तीखे, नमकीन और चटखारे दार पकवानों की बहार, कहीं मटन कोरमा तो कहीं बीफ बिरयानी तैयार। शामी कबाब और कीमे की टिक्कियों से भी मजा दोबाला। कल के मेहमान आज बनेंगे मेजबान। रिवायती खानों से सज गए दस्तरखान। देसी मसालों की खुशबू से घर महक उठे। बड़ों ने दस्तरखान पर बैठक लगाई तो बच्चों ने अपनी महफिल सजाई। कजन्स के साथ मिलकर मौज मस्तियां और हल्ला गुल्ला। शहरियों ने कहा कि ईद पर मिलकर बैठकर खुशियां बांटते हैं। ख्वाबों के शौकीन अफराद का रान रोस्ट कराने के लिए दुकानों पर रश। दुकानदारों के मुंह मांगे दाम फी किलो 550 रुपए तक वसूल करने लगे। तैयार रान की वापसी एक रोज बाद। मटन और बीफ के कबाब, कोफ्ते और सीख कबाब के लिए दूसरे रोज भी कीमा पॉइंट्स पर रश लग गया। किसी ने मशीनी कीमा बनवाया तो किसी को हाथ से बना कीमा पसंद आया। ख्वाबों के शौकीन ने सिरी पाए भुनवाने के लिए बाजारों का रुख किया। बकरे के सिरी पाए भूनने के 500 रुपए, गाय के 800 रुपए रेट मुकर्रर। ईद उल अज़हा के दूसरे रोज भी कुर्बानी के जानवरों की खालों की फरोख्त जारी। गाय या बड़े जानवर की खाल का रेट 500 से लेकर 1200 रुपए तक मुकर्रर। बकरे की खाल 80 रुपए से 120 रुपए तक फरोख्त होने लगी। ताजरों ने कहा कि बकरों की खाल की फरोख्त में 50% कमी हुई है। रवां साल गाय की खाल ज्यादा लाई गई। ईद उल अज़हा पर महंगाई का तड़का। सब्ज मसाला जात के साथ साथ ब्रॉयलर गोश्त भी महंगा। मुर्गी के गोश्त की कीमत में 12 रुपए का इजाफा। कीमत 213 रुपए किलो से बढ़कर 225 रुपए फी किलो हो गई। प्याज, टमाटर, लहसुन, अदरक और सब्ज मिर्च की कीमतें बढ़ गईं। प्याज 80 रुपए, टमाटर 180 रुपए, लहसुन 300 रुपए और अदरक 520 रुपए किलो तक फरोख्त होने लगे। ईद उल अज़हा का दूसरा रोज बकरे, बैल और ऊंट की कुर्बानी। फर्जंदाने इस्लाम की जानिब से दूसरे रोज भी सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी। मर्द गोश्त बनाने और तकसीम करने में मसरूफ तो ख्वातीन ने किचन का महाज संभाल लिया। बच्चे और बड़े सभी खुश। अपने प्यारे जानवरों की याद सताने लगी। सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी। दूसरे रोज इज्तिमाई कुर्बानी का सिलसिला जारी। अल्लाह की राह में बैल कुर्बान किए गए। जामिया नईमिया में दूसरे रोज भी इज्तिमाई कुर्बानी के बाद मुस्तहिकीन में गोश्त तकसीम किया गया। करोना SOPs के तहत इज्तिमाई कुर्बानी की गई। पहले रोज की तरह आज भी सफाई के बेहतरीन इंतजामात होने चाहिए। बर वक्त आलाइशें उठाकर मुनासिब तरीके से ठिकाने लगाई जाएं। सफाई पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। शहरियों को सफाई के ज़िम्न में कोई शिकायत नहीं होनी चाहिए। इदारे शहरों को साफ सुथरा बनाने में कोई कसर ना उठा रखें। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने दूसरे रोज भी सफाई ऑपरेशन जारी रखने की हिदायत कर दी। ईद कुर्बा सफाई निस्फ ईमान। ज़िलाई इंतज़ामिया और LWMC का शहर को साफ रखने का मिशन। ईद के दूसरे रोज भी गली मोहल्लों और मॉडल शाहराहों पर सफाई ऑपरेशन। जानवरों की आलाइशें उठाकर ठिकाने लगाने का अमल जारी। दूसरे रोज 3500 टन आलाइशों को ठिकाने लगाया जा चुका है। ज़िलाई इंतज़ामिया की जानिब से मजमूई तौर पर 250 से ज़ायद कैंप्स कायम। डिप्टी कमिश्नर दानिश अफजाल ने कहा कि अवामी शिकायत को फौरी हल किया जा रहा है। LWMC के डॉक्टर शाहजेब हसनैन बोले, शहर में आखिरी आलाइश तक सफाई ऑपरेशन जारी रहेगा। ईद उल अज़हा के पहले रोज 16,500 टन आलाइशों को ठिकाने लगाया गया। कोरोना की वबा की हैबत कम होने लगी। लाहौर में 24 घंटों के दौरान 39 नए केसेस रिपोर्ट हुए। शहर में मुसद्दिका मरीजों की तादाद 47,508 हो गई। पंजाब में 116 नए केसेस सामने आए। गुजरावाला में 13, मुल्तान में 11, सियालकोट में 9, गुजरात, फैसलाबाद और रावलपिंडी में 5-5 मरीज रिपोर्ट हुए। तर्जुमान महकमा सेहत के मुताबिक कोरोना वायरस से मजीद 2 अमवात की कुल तादाद 2144 हो गई।
کورونا کو شکست دینے والوں کی تعداد 82,552 ہو چکی ہے۔ اداروں کی مضبوطی پر یقین رکھتے ہیں، پولیس سمیت تمام اداروں کو سیاسی مداخلت سے پاک کر رہے ہیں۔ صوبے میں امن و امان یقینی بنانے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور سے آئی جی پنجاب شعیب دستگیر کی ملاقات، امن و امان سمیت دیگر امور پر بات چیت کی۔ ون ویلنگ جیسے خونی کھیل کے خاتمے کے لیے بچوں پر کڑی نظر رکھیں، کم عمر بچوں کو گاڑی اور موٹر سائیکل نہ دیں۔ سی سی پی او لاہور ذوالفقار حمید نے والدین سے اپیل کر دی، کہا والدین پتنگ بازی کی روک تھام میں لاہور پولیس کا ساتھ دیں۔ آل پاکستان انجمن تاجران کا پیر سے کاروبار کی اجازت دینے کا مطالبہ، جنرل سیکرٹری انجمن تاجران نئی میر نے کہا کہ چھوٹے تاجروں کے لیے امدادی پیکج کا اعلان کیا جائے، ہوٹلز، سکولز اور تفریحی ادارے کھولنے کی تاریخ کا حتمی اعلان کیا جائے، ملک بھر کے تاجر رہنماؤں کا اجلاس بلا کر لاہے عمل کا اعلان کریں گے۔ شہر ڈوب گیا، واسا کے داووں کی قلعی کھل گئی، شمالی لاہور کا فاروق گنج انڈر پاس 6 فٹ تک پانی کے نیچے چلا گیا، فاروق گنج کے علاقے کا راستہ منقطع ہو گیا، بچوں کے لیے انڈر پاس میں گندے پانی کا سوئمنگ پول بن گیا، بارشی پانی میں موٹر سائیکلیں بھی بند ہونے لگیں، شہر کی سڑکیں دریا کا منظر پیش کرنے لگیں، لکشمی چوک میں ایمبولنس بارش کے پانی میں خراب ہو گئی، شہری دھکے لگاتے رہے، بی بی پاک دامن دربار کے علاقے محمد نگر اور تاج پورہ سکیم بی بلاک اور ڈی بلاک پانی میں ڈوب گیا، شہری گھروں میں محصور ہو کر رہ گئے، اذیت سے دوچار، وزیر اعلیٰ نشیبی علاقوں میں بارش کا پانی کھڑا ہونے پر برہم، پیشگی اقدامات کیوں نہیں کیے گئے؟ عثمان بزدار نے رپورٹ طلب کر لی، واسا حکام کو فوری نکاسی آپ کا حکم بھی دے دیا۔ کچھ علاقے کلیئر اور بیشتر علاقوں میں پانی جمع ہے، واسا حکام سب اچھا کی رپورٹ دینے لگے، ایم ڈی واسا کے مطابق تاج پورہ اور ایمپریس روڈ پر بارشی پانی کھڑا ہے، چوک ناخدا، کوپر روڈ، ایک موریا پل کو کلیئر کر دیا، فردوس مارکیٹ، لکشمی چوک، لٹن روڈ، ماڈل ٹاؤن لنک روڈ پر بارشی پانی موجود نہیں۔ بادلوں اور سورج کی آنکھ مچولی صبح سویرے طوفانی بارش سے جل تھل ایک ہو گیا، ماڈل ٹاؤن، شادمان، جوہر ٹاؤن، وابڈا ٹاؤن، گلبرگ، فیروز پور روڈ، کینال روڈ، مال روڈ اور ڈیوس روڈ پر موسلادھار بارش ہوئی، سب سے زیادہ بارش تاج پورہ کے مقام پر 71 ملی میٹر ریکارڈ ہوئی، محکمہ موسمیات کے مطابق بارش کا یہ سلسلہ وقفے سے جاری رہے گا۔